इस्लामाबाद में अलमनाक सानहा माओ की गोद भरते ही उजड़ गई। पिम्स अस्पताल की नर्सरी में खौफनाक आतिशबाजी, 14 नौमलूद झुलस कर जा बहक। इमदादी टीम सिर्फ एक बच्चे को बचा सकी। तमाम बच्चों की मैयतें वालिदैन के हवाले। बच्चों की पैदाइश पर खुशियां मनाने वाले घरों में सफ़े मातम। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक आग सुबह 6:45 पर नर्सरी में एयर कंडीशनर का कंप्रेसर फटने से लगी। MCH वार्ड सील। विफाकी दारुल हुकूमत के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल में संगीन गफलत। आग लगने का जिम्मेदार कौन? क्या आग बुझाने के आलात मौजूद थे? हिफाजती इंतजामात पर बड़ा सवालिया निशान। पिम्स अस्पताल में आतिशबाजी से 14 कीमती अमवात। वज़ीर-ए-आज़म का शदीद बरहमी का इजहार। विफाकी सेक्रेटरी सेहत असलम गौरी को फौरी तौर पर मुअत्तल करके ओहदे से हटा दिया। इजलास के दौरान ही जाने का कहा। तहकीकात के लिए आला सतह की इंक्वायरी कमेटी तश्कील। साबिक सेक्रेटरी दाखिला शाहिद खान सरबराह होंगे। शहबाज शरीफ की लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ। कहा वाक़े के मुहर्रकात का जायजा लेकर जिम्मेदारों का तयन किया जाए। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद ने भी 7 रुकनी इंक्वायरी कमेटी बना दी। आग लगने की असल वजूहात और जिम्मेदारों का तयन करेगी। नर्सरी में आग लगी थी और बाहर से दरवाजा बंद था। कोई डॉक्टर ड्यूटी पर मौजूद नहीं था। सारा स्टाफ कैसे गायब हो गया? अमले का एक रुकन भी मौजूद होता तो बच्चों को बचाया जा सकता था। जाबहक बच्चों के लवाहिकीन गम से निढाल। 6 रोज से अपनी बच्ची को नहीं देखा। वार्ड की कंडीशन खराब थी। इमारत का कोई हाल नहीं। बच्ची का वालिद अस्पताल इंतजामिया पर बरस पड़ा। आग लगते ही डॉक्टर्स और सिक्योरिटी गार्ड्स भी भाग गए। शीशे तोड़कर मरीजों को बाहर निकाला। रेस्क्यू हुकाम 2 घंटे के बाद पहुंचे। एनी शाहिद की गुफ्तगू। जो यहाँ से आग बढ़ गई है, सिक्योरिटी वाले भी भाग गए थे, डॉक्टर भी भाग गए थे। सब लोगों ने मिलकर वहाँ पे शीशे तोड़े। शीशे तोड़ के अंदर से धुएं से मरीजों को बाहर निकाला है। रेस्क्यू 2 घंटे के बाद आई है। पिम्स अस्पताल की नर्सरी वार्ड में फायर सेफ्टी इंतजामात नाकाफी थे। CDA रिपोर्ट में इंकिशाफ। इमरजेंसी रास्ते और फायर एग्जिट बाहर से बंद। रुकावटों का शिकार पाए गए। अस्पताल का सिक्योरिटी अमला फायर फाइटर्स की इब्तदाई कार्रवाई में रुकावट बना। रिपोर्ट ने अस्पताल इंतजामिया के फायर और लाइफ सेफ्टी इंतजामात पर सवालात उठा दिए। आग लगने की मुमकिना वजह बिजली का शॉर्ट सर्किट या प्लग का ओवरलोड होना करार। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का पिम्स अस्पताल में आतिशबाजी पर इजहार अफसोस। कहा लवाहिकीन के गम में बराबर के शरीक हैं। जिम्मेदारों का तयन करके कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। अस्पतालों में मरीजों और खुसूसन बच्चों की हिफाजत के लिए मौसर इंतजामात की हिदायत। दुख की घड़ी में गमजदा खानदानों के साथ हैं। विफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का भी इजहार अफसोस। कहा ऐसी सूरत हाल से बचाव के लिए हर जगह पेशगी इंतजामात होने चाहिए। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का पिम्स सानहे पर इजहार अफसोस। कहा अल्लाह ताला मुतासरा खानदानों को सब्र और हौसला अता फरमाए। जिम्मेदारान का तयन करके सख्त कार्रवाई की जाए। मुस्तकबिल में ऐसे वाकयात की रोकथाम यकीनी बनाई जाए। बच्चों के इंतहाई निगहदाश्त वार्ड के AC में आग लगी। शोले इतनी तेजी से फैले कि उसे रोका ना जा सका। विफाकी वजीर सेहत मुस्तफा कमाल की समा से गुफ्तगू। कहा शफाफ तहकीकात होंगी। गफलत के जिम्मेदार अफराद को नहीं छोड़ा जाएगा। विफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी का कहना है वाक़े के वक्त 2 डॉक्टर्स और 2 नर्सेज मौजूद थी। अस्पताल में तमाम हिफाजती इंतजामात थे। जिम्मेदारों का तयन करके करार वाकई सजा दी जाएगी। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी का कहना है रेस्क्यू टीमें आग लगने के 6 मिनट के बाद पहुंच गई थी। तहकीकाती टीम की रिपोर्ट के बाद जिम्मेदारों का तयन होगा। मासूम जानों का नुकसान पूरी कौम के लिए नाकाबिले बर्दाश्त सानहा। गफलत के जिम्मेदार अफराद का तयन करके एहतसाब किया जाए। बिलावल भुट्टो का सोगवार खानदानों से दिली हमदर्दी और यकजहती का इजहार। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर ताज़ियत का इजहार। कहा बच्चों की हलाकत इंतहाई अफसोसनाक है। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन का भी पिम्स अस्पताल में आतिशबाजी पर इजहार अफसोस। बोले जाम बहक बच्चों के वरुसा के गम में बराबर के शरीक हैं। खुदा खातिमुल अंबिया अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न। हर तरफ नूर ही नूर, रहमत ही रहमत। शहर शहर करिया करिया रोशन, मुल्क भर में चिरागा। गलियां और बाजार सज गए। मरकजी शाहराहों पर सब्ज परचमों की बहार, दुरूद व सलाम की सदाएं।
خصوصی محافل کا اہتمام، نوافل کی ادائیگی، وفاقی دارالحکومت میں 31 اور صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی سے دن کا آغاز، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر کے فلک شگاف نعرے۔ عید میلاد النبی پر ملک بھر میں ریلیاں، اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، کراچی، پشاور، کوئٹہ سمیت چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس، اپنے اپنے انداز آقائے دو جہاں سے عقیدت کا اظہار، بڑوں کے ساتھ بچے بھی پیش ملتان میں 200 من حلوے کی دیگ، 400 کلو دیسی گھی اور خشک میوہ کا استعمال، ساہیوال میں 1500 پاؤنڈ وزنی کیک کاٹا گیا۔ صدر مملکت کی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر امت مسلمہ کو مبارکباد، کہا 12 ربیع الاول ہمیں سیرت طیبہ کی عملی زندگی میں اپنانے کا درس دیتا ہے، بین المسالک اور بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ دینا ہوگا۔ وزیر اعظم نے اپنے پیغام میں کہا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری انسانیت کے لیے کامل رہنمائی ہے، نوجوان کردار، محنت اور خدمت انسانیت کو مقصد بنائیں، پاکستان کو مضبوط، خوشحال اور فلاحی ریاست بنائیں۔ دنیا کے مختلف ممالک میں بھی میلاد النبی کا جشن، مشرق وسطی میں ہر طرف سبز پرچموں کی بہار، یمن کے دارالحکومت صنعا میں ہزاروں افراد کا جلوس، شہریوں کا اپنے اپنے انداز میں عقیدت کا اظہار، آتش بازی کا شاندار مظاہرہ، عراق میں ریلی، خواتین شمع روشن کی، فلسطین کے مغربی کنارے میں بھی عوام نے جشن منایا۔ امریکہ اور ایران کا نئی جنگ بندی پر اتفاق، اعلان چند روز میں متوقع، روسی میڈیا کا دعویٰ، لکھا جنگ بندی میں آبنہ ہرمز میں آزادانہ نیویگیشن بھی شامل ہے، مذاکرات اور تکنیکی میٹنگز جنگ بندی کے بعد ہوں گی، نئے معاہدے کی شرائط پر مذاکرات متوقع۔ گزشتہ چند ہفتے میں امریکہ اور ایران کے درمیان نئی جنگ بندی کے لیے ثالثوں کے ذریعے کسی ڈیل پر پہنچنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ امریکہ فی الحال ایران پر نئے حملے نہیں کرے گا، امریکی وزیر خارجہ کی تصدیق، کہا اتحادیوں کو بتا دیا تہران کے خلاف فوجی کارروائی کے بجائے پابندیوں پر توجہ دی جا رہی ہے، امریکہ کی توجہ دباؤ ڈالنے کے دیگر ذرائع پر ہے، ایران نے حملہ کیا تو جوابی کارروائی کا حق محفوظ رکھتے ہیں، ایران آبنہ ہرمز کا کنٹرول کھو چکا، امریکی عہدیدار کا ایکزیوس سے گفتگو میں دعویٰ، کہا بحری ناکہ بندی ایران کو آمدنی سے محروم کر رہی ہے، 2 ہفتے سے خارق جزیرے پر کوئی آئل ٹینکر نہیں دیکھا گیا۔ ایران کی امریکہ کو نئی پابندیوں پر جوابی کارروائی کی وارننگ، امریکی مفادات کے خلاف نئے اقدامات تیار ہیں، آبنہ ہرمز کھولنے کے لیے امریکہ کو اپنی غلطیاں درست کرنا ہوں گی، ایرانی نائب وزیر خارجہ قاسم غریب آبادی کا 2 ٹوک پیغام، کہا واشنگٹن سفارتی راستے پر آنا چاہتا ہے تو وعدے پورے کرے، عمان سے متبادل بحری راستے پر اتفاق کا بھی دعویٰ، بولے متبادل راستہ 7 میل پر محیط ہوگا، انتظامات سے متعلق 30 سے 60 روز میں مزید مذاکرات ہوں گی۔ ایران جنگ غیر قانونی، ٹرمپ بڑے پیمانے پر مالی فائدہ اٹھا رہے ہیں، امریکی سینیٹر کرس وان کی کھل کر تنقید، کہا صدر ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس کو جوئے کے اڈے میں تبدیل کر دیا، دوسری مدت صدارت میں $1 ارب سے زیادہ کما چکے۔ نیپال میں سیلاب نے تباہی مچا دی، پورا گاؤں ملیامیٹ، 8 افراد ہلاک، درجنوں زخمی، سڑکوں اور پلوں کو بھی نقصان پہنچا، قریبی علاقوں سے لوگوں کو انخلا کی ہدایت، حکام کے مطابق سیلاب جھیل کے پانی کے اخراج کے باعث آیا۔